बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। तारीख़ ने लिखा, इमाम अली अलैहिस्सलाम हर रात हाथों को उठा के अल्लाह के दरबार में दुआ करते थे कि ए अल्लाह, मुझे ऐसा बेटा अता कर जो करबला में मेरे हुसैन की मदद करे। अल्लाह ने गाजी अब्बास अलमदार से नवाजा। इमाम अली अलैहिस्सलाम और बीबी उम्मुल बनीन बार बार जनाब अब्बास से ये कहते थे, अब्बास, हुसैन रसूलुल्लाह का बेटा है और अब्बास तो इस अली का बेटा है। कभी भी अपने आप को हुसैन का भाई ना समझना। एक गुलाम की तरह हमेशा हुसैन की खिदमत करते रहना। जो हुसैन कहे अब्बास वो करते रहना। बस 10 मुहर्रम के दिन जब करबो बला में हर एक शहीद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदमों में कुर्बान होता रहा। तारीख ने लिखा, हज़रत अब्बास अलमदार अपनी आंखों के सामने अपने भाइयों और बच्चों को कुर्बान होता देखते हैं और बार बार नवासे रसूल के कदमों में बैठ के कहते हैं, ऐ मेरे आका हुसैन, इस गुलाम को भी इजाज़त दें। इमाम हुसैन फरमाते हैं, अब्बास, यहाँ शुजाअत का इम्तिहान नहीं, हमारे सब्र का इम्तिहान है। बस जनाब अब्बास जैसे ही इमाम हुसैन से मिलके बाहर आते हैं तो देखा बीबी सकीना हाथों में मशकीज़ा लिए जनाब अब्बास के करीब आई और कहने लगी, चचा अब्बास, मेरे असगर ने 3 दिन से पानी नहीं पिया। गाजी अब्बास ने बीबी सकीना को देखा, खाली मशकीज़े को देखा और फरमाने लगे, ऐ मेरे आकाज़ादी, मेरे मौला हुसैन से कहो कि मैं आपके लिए पानी लेकर आऊं। बीबी सकीना गाजी अब्बास को लेकर इमाम हुसैन के पास आते हैं और कहते हैं, ऐ बाबा, चचा को इजाज़त दो, नहर से पानी लेकर आए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने गाजी अब्बास के चेहरे को देखा, एक आह भरी और फरमाया, सकीना, अब्बास, जाओ मेरी बहन ज़ैनब के पास। अगर मेरी बहन अब्बास को इजाज़त देती है तो अब्बास तुम चले जाना। गाजी अब्बास और मासूम सकीना बीबी ज़ैनब के खैमे के करीब आते हैं और फरमाते हैं, सलाम हो रसूलुल्लाह की नवासी पर। बीबी ज़ैनब जैसे ही बाहर आती हैं देखें कि गाजी अब्बास अलमदार गुलाम की तरह ज़मीन पे बैठे हैं। बीबी ज़ैनब ने फरमाया, गाजी अब्बास, क्या कहना चाहते हो? गाजी अब्बास ने फरमाया, ऐ मेरी आकाज़ादी, इस गुलाम ने ज़िंदगी भर आपसे कुछ नहीं मांगा, आज कुछ मांगने आया है। आकाज़ादी ज़ैनब ने फरमाया, अब्बास, हुक्म कर। जनाब अब्बास रो के कहते हैं, ऐ रसूल अल्लाह की नवासी, 3 दिन से ख़याम में पानी नहीं है, बच्चे प्यास की वजह से तड़प रहे हैं। गुलाम को इजाज़त दें कि ये मैदान में जाके पानी लेकर आए। जैसे ही जनाब अब्बास ने ये फरमाया, बीबी ज़ैनब ज़ारों की तरह रोने लगी। गाजी अब्बास ने कहा, ऐ मेरी आकाज़ादी, क्यों रो रही हैं? बीबी ज़ैनब ने फरमाया, मेरे बाबा ने मुझसे वसीयत की थी कि ऐ ज़ैनब, कूफा और शाम की गलियों से तुझे बेपर्दा करके रस्सियों में बांध के फिराया जाएगा। मैंने बाबा से कहा, बाबा, जिसका अब्बास जैसा भाई हो वो बाजारों में कैसे आएगी? लेकिन अब्बास, आज मैं समझ गई कि मैं कैदी बनूंगी, लोग मुझे पत्थर भी मारेंगे। बस जनाब अब्बास को इजाज़त मिली। गाजी अब्बास मश्क और अलम लिए नहर की तरफ बढ़ते हैं। तारीख ने लिखा, शेर की तरह हमला करते हैं। फौज अश्किया भागना शुरू कर देती है। गाजी अब्बास अलमदार अलम को नहर पे लगा के बीबी सकीना के खाली मशकीज़े को पानी से भरना शुरू करते हैं। तारीख ने लिखा, गाजी अब्बास ने चुल्लू में पानी भरा, पानी को देखा, फिर ख़याम को देखा, मासूम सकीना और फिर अली असगर की प्यास को याद किया और पानी को नहर में फेंक दिया। इतने में जनाब अब्बास देखें कि आपका घोड़ा हसरत की निगाह से आपको देख रहा है। गाजी अब्बास ने कहा, ऐ मेरे घोड़े, 3 दिन से प्यासा है, नहर के सामने है, पानी पी ले। घोड़ा अपनी जुबान में कहने लगा, ऐ मेरे आका, आप मेरे मालिक हैं, आपने पानी नहीं पिया, कैसे हो सकता है आपसे पहले मैं पानी पीऊं? पहले आप पानी पिएं, फिर मैं पानी पीऊंगा। बस जैसे ही घोड़े ने ये कहा, गाजी अब्बास रोने लगे और कहने लगे, ऐ घोड़े, तू अपने आका के बगैर पानी नहीं पी सकता, तो मेरा आका हुसैन 3 दिन से प्यासा है, उससे पहले मैं कैसे पानी पीऊं? बस मशकीज़े को भर के खैमों की तरफ बढ़ना चाहा। शिमर और उमर बिन साद ने ये देखा कि कुछ भी हो जाए खैमों तक पानी ना पहुंचे।
حسین اور اس کے خاندان کو تڑپا تڑپا کے شہید کرنا ہے۔ کچھ سپاہی چھپ گئے اور کچھ سپاہی چاروں طرف سے غازی عباس کو گھیرے ہوئے ہیں۔ غازی عباس علمدار گھوڑے پہ سوار ہو کے خیمے کی طرف بڑھتے ہیں تو فوج اشقیاء غازی عباس کا نشانہ لیے تیر چلانا شروع کر دیتے ہیں۔ بس غازی عباس کی صرف یہی تمنا تھی کہ کیسے بھی کر کے پانی اپنی آقا زادی سکینہ تک پہنچاؤں۔ بس ان تیروں کی بارش میں جناب عباس آگے بڑھتے جا رہے ہیں، کسی ظالم نے چھپ کے وار کیا، جناب غازی عباس کا ایک بازو قلم ہو گیا۔ مولا عباس نے علم اور مشق کو دوسرے ہاتھ میں تھاما اور خیموں کی طرف بڑھ رہے ہیں، کسی ظالم نے چھپ کے وار کیا اور جناب عباس کا دوسرا بازو بھی قلم ہو گیا۔ جناب عباس مشق کو اپنے منہ میں سنبھال کے خیموں کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ ہزاروں تیروں کی بارش غازی عباس کے جسم پہ ہو رہی ہے۔ تاریخ نے لکھا غازی عباس کے چہرے پہ، جسم پہ تیر لگنا شروع ہو گئے۔ ایک تیر جناب عباس کی آنکھ میں لگا۔ جیسے ہی تیر مشق کو لگے، مشق سے پانی بہنا شروع ہو گیا۔ غازی عباس نے بہتی ہوئی مشق کو دیکھا اور خیموں کی طرف منہ کر کے کہا، اے میرے مولا مجھے معاف کرنا۔ اتنے میں کوئی ظالم جناب غازی عباس کے سر پہ وار کرتا ہے اور جناب عباس گھوڑے کی زین سے زمین پہ آتے ہیں۔ وہاں یہ منظر جب امام حسین علیہ السلام نے دیکھا، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور نہر کی طرف بڑھنا شروع کیا۔ جناب عباس کے سر کو اپنی گود میں رکھتے ہیں۔ اتنی دیر میں جناب عباس فرماتے ہیں، اے میرے آقا مجھے معاف کرنا، میں نے کوشش تو بہت کی لیکن میں اپنی شہزادی سکینہ تک پانی نہیں پہنچا سکا۔ امام حسین نے فرمایا، عباس اللہ کی مرضی یہی ہے کہ ہم سادات پیاسے رہ کر اللہ کے دین پہ قربان ہو جائیں اور ہماری پیاس کو قیامت تک یاد رکھا جائے۔ پھر غازی عباس فرماتے ہیں، اے میرے مولا اس آپ کے غلام نے آپ سے کچھ نہیں مانگا، آج کچھ مانگنا چاہتا ہے۔ امام حسین نے فرمایا، عباس میرے بھائی حکم کر۔ جناب غازی عباس نے فرمایا، اے میرے مولا میری ماں نے مجھے کہا تھا کہ جب میں پیدا ہوا تو سب سے پہلے میں نے آپ کی زیارت کی تھی۔ آج میں اس جہاں کو چھوڑ رہا ہوں، اے میرے مولا میری خواہش ہے کہ میں آخری وقت بھی آپ کی زیارت کروں، لیکن میرے مولا میری ایک آنکھ میں تیر لگا ہے اور دوسری آنکھ میں خون بہا ہے۔ اے میرے مولا اگر زحمت نہ ہو تو میری ایک آنکھ سے خون کو صاف کریں تاکہ میں آپ کی زیارت کر سکوں۔ اللہ گواہ ہے میں آپ کو کبھی تکلیف نہ دیتا اگر اس غلام کے بازو سلامت ہوتے۔ بس امام حسین نے غازی عباس کی آنکھ سے خون کو صاف کیا۔ غازی عباس نے اپنے آقا حسین کی زیارت کی۔ پھر امام حسین نے فرمایا، عباس ایک میری بھی خواہش ہے، پوری زندگی تو مجھے آقا حسین مولا حسین کہتا رہا، عباس آج مجھے بھائی کہہ کر بلا۔ جناب عباس مدینہ کی طرف منہ کرتے ہیں اور روتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے میری ماں مجھے معاف کرنا کہ یہ غلام اپنے آقا کو بھائی کہنے جا رہا ہے۔ بس جناب عباس دارالفنا سے دارالبقا کی طرف کوچ کرتے ہیں۔ فوج یزید خوشی سے جھومتی جاتی ہے اور جب کرب و بلا میں امام حسین شہادت کا جام پی چکے، سروں کو کاٹ کے نیزوں پہ سوار کیا جا رہا تھا، سب کے سر نیزے پہ سوار کیے۔ جناب عباس علمدار کا سر کاٹا، جیسے نیزے پہ سوار کرے نیزے سے گر جائے۔ فوج یزید حیران ہو گئی کہ سارے سر نیزے پہ کھڑے ہیں، یہ سر کیوں نہیں بلند ہوتا؟ امام سجاد سے پوچھنے لگے۔ امام سجاد غازی عباس کے سر کے قریب آتے ہیں اور فرماتے ہیں، چچا عباس یہ ظالم پوچھتے ہیں کہ تمہارے چچا کا سر نیزے پہ کیوں نہیں سوار ہوتا؟ غازی عباس کے سر سے آواز آئی، اے میرے مولا سجاد میری آقا زادیاں بے پردہ کھڑی ہیں، میں نے کبھی رسول اللہ کی نواسیوں کو نگاہ اٹھا کے نہیں دیکھا، آج کیسے ہو سکتا ہے کہ میرا سر ان کے سر سے بلند ہو؟ اتنے میں شمر کہتا ہے، عباس کے سر کو گھوڑے کی زلفوں سے باندھو۔ بس جناب عباس کے سر مبارک کو گھوڑے کی زلفوں سے باندھا اور رسول اللہ کی نواسیوں کو قید کر کے شام کی طرف لے کر گئے۔ سلام ہو غازی عباس علمدار کی وفا پر، سلام ہو رسول اللہ کے خاندان کے ہر فرد پہ جو اسلام کے لیے ہر ظلم برداشت کرتے رہے۔